बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑल इंडिया आइडल टीचर एसोसिएशन कर्नाटका की जानिब से मैं फिर एक मरतबा आपको इस प्रेस मीट में इस्तकबाल करता हूं। जैसा कि आपने सुना कि ऑल इंडिया आइडल टीचर एसोसिएशन आइटा कर्नाटका जो स्टेट भर में एक मुहिम मनाने का तय किया गया है, जिसका आगाज़ आज से जो है शुरू हो रहा है। आज से 10 दिन तक यानी 25 तारीख तक ये मुहिम जारी रहेगी। इसका उन्वान है सेहतमंद मोलिम और सेहतमंद तालीम, यानी हेल्दी टीचर एंड हेल्दी एजुकेशन, जिसको हम कन्नड़ में अगर कहें तो आरोग्यकर शिक्षणक्कागी आरोग्यवंत शिक्षक, इसको हम यूं भी बोल सकते हैं। हम ये चाहते हैं कि इस मुहिम के जरिए, इससे पहले मैं आपको ये बात बताते चलूं कि कर्नाटका गवर्नमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट एंड कर्नाटका हेल्थ डिपार्टमेंट, जो दोनों इश्तराक एक सर्वे किया गया था टीचरों के दरमियान। खुसूसन लेडी टीचर्स के हेल्थ के ताल्लुक से एक सर्वे हुआ। उस हेल्थ की रिपोर्ट जो है, अगर आप सुनेंगे कि वाकई जो है तशवीशनाक ये रिपोर्ट हमारे सामने ही है। टोटल 60% जो लेडी टीचर्स है, इनकी जो है सेहत में बीपी और शुगर, कुछ टीचर्स को कैंसर जैसी बीमारी, किडनी के बीमारी के शिकार, ये जो है एक रिपोर्ट थी पूरी टीचर कम्युनिटी के लिए एक क्या कहते हैं, भयानक बोल सकते हैं या एक डरावना बोल सकते हैं। उनके सेहत का जो चीज़ें हैं, तशवीशनाक कह सकते हैं इसको। अच्छा, ये किस लिए हो रहा है? ये प्रेशर है, टेंशन है, काम का दबाव है, और ये तमाम चीज़ों की वजह से टीचर्स के अंदर ये तमाम बीमारियां का जो शिकार होने जा रहे हैं। हम इस मुहिम के जरिए असातिज़ा को और साथ ही साथ गवर्नमेंट को, हुकूमत को ये बावर कराना चाहते हैं कि अगर असातिज़ा सेहतमंद नहीं रहे, जो क्लासरूम भी जो है, क्लासरूम में जो पढ़ने वाले बच्चों के अंदर उसका असर पड़ता है, पूरा जो है तालीमी जो माहौल बिगड़ जाता है। जो टीचर अगर सेहतमंद होती या सेहतमंद होता तो क्लासरूम में एक्टिव रोल अदा करता है। जो कुछ पढ़ाना चाहता है वो तमाम चीज़ें जो है वहाँ क्लासरूम के जरिए वो अपने ट्रांसफर हो सकते हैं बच्चों को। अगर टीचर ही बीमार है तो जाहिर बात है कि सीएल डालेगा, छुट्टी करेगा, और जो है बहुत सारे जो है डिपार्टमेंट के लिए परेशानियां जो है आयद होंगी। तो इस लिहाज से हम ये डिपार्टमेंट के साथ साथ गवर्नमेंट को हम ये डिमांड करना चाहते हैं कि इस मुहिम के जरिए कि टीचरों को बिला वजह जो काम दिया जा रहा है, बिला वजह जो प्रेशर उनके ऊपर डाला जा रहा है, उनको रोका जा सकता है। उसको कम करते हुए टीचर को टीचर का काम करने दे। टीचर को मुख्तलिफ सर्वे है और बीएलओ बनाया जाता है, आधार कार्ड का लिंक जो है कराने के लिए उसको लगाया जाता है। इन तमाम चीज़ों की वजह से स्कूल का काम भी करते हुए और इन तमाम दूसरे काम भी अगर करना है तो जाहिर बात है कि उस पर प्रेशर आएगा। जब प्रेशर आएगा तो इन तमाम बीमारियों की शिकार होगी। इस मुहिम के जरिए हम इंशाल्लाह टीचरों तक पहुंचना चाहते हैं। टीचर्स के अंदर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हम मनाना चाहते हैं कि हर स्कूल में हमारे तमाम कर्नाटक के यूनिट्स जहां पर है, वहां स्कूल लेवल पर, यूनिट लेवल पर अच्छे डॉक्टरों के जरिए फ्री हेल्थ जो है टेस्ट कराया जाए टीचरों का। उसके साथ साथ जो अवेयरनेस, हेल्थ अवेयरनेस ताल्लुक से लेक्चर्स वगैरह रखा जा सकता है, ये हमारे प्रोग्राम में शामिल है। फिर प्रेशर को किस तरह मेंटेन किया जाए, दबाव को किस तरह मेंटेन किया जाए, इस ताल्लुक से हम काउंसलिंग किया जा सकता है टीचरों का, और बड़े माहिरीन को जो है बुलाकर उनके साथ जो है हम बातचीत करा सकते हैं। उसके अलावा टीचरों के लिए वाकाथान के जरिए एक अवेयरनेस पैदा करना चाहते हैं कि एक हेल्दी हम बनना है तो हम रोजमर्रा की जिंदगी में अपनी जिंदगी को किस तरह जो है तब्दीली करना है, उन तमाम चीजों को जो है इन प्रोग्राम के जरिए कर सकते हैं। उसके अलावा स्पोर्ट्स मीट करते हैं और स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन टीचरों के दरमियान में करने का हमारा प्लान में, मंसूबे में शामिल है। बिलालमीन मोहतरम हाजरीन व नाजरीन, आज की ये इस प्रेस मीट में
آل انڈیا آئیڈیل ٹیچرس ایسوسی ایشن کے ذریعے سے 10 روزہ مہم صحت مند تعلیم، صحت مند معلم سے متعلق جو بیداری لائی جا رہی ہے، اور اس کے تعلق سے ابھی محترم رضا مانوی صاحب صدر محترم ریاست کرناٹک آئیٹا اور محترم محبوب الحق صاحب جو اس مہم کے کنوینر ہیں، انہوں نے باضابطہ طور پہ اس کے اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالی ہے، اور آپ کو بھی اس کا علم ہے۔ بہرحال یہ ایک سچی حقیقت ہے، اور اس بات سے کوئی انکار بھی نہیں کر سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے زندگی اور صحت ایک عظیم نعمت ہے۔ ہیلتھ از ویلتھ، یہ بہت مشہور ہے، اور یہ بھی ہم اس سے واقف ہیں، نالج از پاور۔ یہ دونوں کا امتزاج اگر دیکھا جائے، جو اساتذہ، جو برادری تعلیم جیسی نعمت سے مالا مال کر رہے ہیں، اور ان کے پاس سے جو نئی نسل پروان چڑھتی ہے، وہ اس ملک کا بہترین شہری اور ملت کا ایک بہترین فرد بن کر، ملت کا ایک مقدر ستارہ بن کر وہ آگے بڑھے۔ ایسی صورتحال میں ابھی صدر محترم کی جو باتیں واضح ہوئی ہیں اور رپورٹ آئی ہے، اس کے تعلق سے یقیناً ایک تشویشناک بات ہے کہ آیا جب صحت ہماری ٹھیک نہیں ہے، صحت گرتی چلی جا رہی ہے، بتدریج ایک معلم پریشان حال ہے، تو اس پریشانی کی کیفیت میں ظاہری بات ہے علم جیسی عظیم نعمت جو نئی نسل میں منتقل کرنا چاہتا ہے، ہماری روایات، ہمارے اعتقادات، ہمارے نظریات اور ہماری فکر کو دوسری نسل میں منتقل کرنے کا نام ہی تعلیم ہے۔ وہ بذات خود پریشان ہے، وہ ٹھیک سے محنت بھی نہیں کر سکتا، دوسرے کاموں میں مصروف ہے، دوسرے دباؤ اس کے زیر اثر ہیں، تو ایسے وقت میں کمرہ جماعت میں جانے سے پہلے اس کو جو محنت کرنا ہے، اور بچوں سے سامنے رہ کر جس طریقے کی بیداری ان میں لانا ہے، جس طریقے کی تیاری کر کے وہ آئندہ صرف امتحانات کے مقصد کے لیے نہیں ہے، بلکہ زندگی کے ہر میدان میں، ہر شعبے میں وہ کام کرنے کے لیے کیسے تیار کرے، اس تیاری کے لیے ظاہری بات ہے وہ صحت مند رہے، تمام چیزیں، کوئی چیزیں اس پر دل و دماغ پر پریشر نہ پڑے، بلکہ پورے حساس بشاش کے ساتھ، پورے اطمینان قلب کے ساتھ، مطمئن کے ساتھ بچوں سے جب وہ مخاطب ہوتا ہے، تو ظاہری بات ہے وہ اپنے درد دل کی باتیں، اپنے علم کی باتیں، اپنے خیالات، اپنے احساسات کی ترجمانی کر سکتا ہے، اور وہ علم کا ورثہ دوسری نسل میں منتقل کر سکتا ہے۔ لیکن اگر اس کی ظاہری کیفیت ٹھیک نہیں ہے، ظاہری کیفیت کے ساتھ ساتھ اندرونی کیفیت بھی ٹھیک نہیں ہے، طبیعت اس کا ساتھ نہیں دے رہی ہے، وہ پریشان حال ہے، مختلف قسم کے دباؤ اس پر پریشر ہو رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے وہ کچھ دے نہیں سکتا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ بہترین تعلیم کے لیے کسی بھی شخص کا بہترین صحت مند ہونا ضروری ہے۔ بذات خود وہ بات مشہور ہے، وہ مقولہ، اے ساؤنڈ مائنڈ ان اے ساؤنڈ باڈی، اے ساؤنڈ مائنڈ ہونا ضروری ہے، تاکہ وہ علم کو دوسروں میں منتقل کرنے کے لیے بذات خود وہ بیمار ہے، تو ظاہری بات ہے وہ معاشرے کو کیا کچھ دے سکتا ہے۔ اور یہ بھی ہم جانتے ہیں، بعض وقت ہم لوگوں سے سنتے ہیں یہاں کا نظام تعلیم ٹھیک نہیں ہے، یہاں کا
نظام تعلیم کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے. کیوں کمزور ہو رہا ہے؟ جائزہ لیجیے آپ. کمزور اس لیے ہے کہ وہ ٹیچر بذات خود اپنا کما خواہ اپنی ڈیوٹی انجام نہیں دے رہا ہے. وہ ریگولیرٹی نہیں ہے. جو کچھ کہ وہ کام کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہا ہے، بلکہ دوسری چیزوں میں وہ مصروف ہے.